औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि हब ली हुक्मन व अल्हिक़नी बिस्सालिहीन वजअल ली लिसाना सिद्क़िन फ़िल आख़िरीन वजअलनी मिन वरसती जन्नतिन नाईम। अस्सलाम वालेकुम। आज इंशाअल्लाह ताला हम सूरह बकरा की आयत नंबर 60 से 61 तक पढ़ेंगे। रुकू नंबर है 7 और सबक नंबर है 11। सूरह बकरा आयत नंबर 60 से 61, रुकू नंबर 7 और हमारा लेसन नंबर है 11। तो चलिए आगाज़ करते हैं। वइज़्तिस्क़ा, और जब पानी मांगा मूसा अलैहिस्सलाम ने ली कौमिही, अपनी कौम के वास्ते, फ़कुल नदरिब, बस कहा हमने मारो, भी असाकल हजर, अपने असा के साथ पत्थर को, फन फजरत, पस फट निकले, मिन हुस्नता अशरता आइना, इसमें से 12 चश्मे, कद आलिमा, तहकीक जाना, कुल्लू उनासिन मशरबाहू, हर आदमी ने अपना घात, कुलू वशरबू, खाओ और पियो, मिर रिज़्क़िल्लाहि, अल्लाह के रिज़्क़ से, वला और ना तासाउ, फिरो, फिल अर्दी, ज़मीन में, मुफ़सिदीन, फसाद करते फिरे। जैसे कि देखिए हम पीछे भी पढ़ चुके हैं कि बनी इसराइल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की क़यादत में उनके साथ समंदर पार करके जब वो फ़िरौन से निजात अल्लाह ताला ने उनको दी तो वो मैदान ती में पहुंचे। एक जगह पर जिक्र है ये सराय सीना में गए, एक जगह पर जिक्र है ये मैदान ती में गए। तो मैंने दोनों को नाम बता दिए, आपके दोनों तफसीर इसके बारे में मिलती हैं। अब इस मैदान में वो 40 साल तक रहे, जहाँ ना खाने को कुछ था, न रहने को था कुछ। तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ से उन पर बादलों का साया किया, उनके ऊपर मन सलवा उतारा। फिर इनके पास पानी नहीं था तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की तो इनके लिए पानी का भी इंतज़ाम हो गया। इस आयत में अल्लाह ताला अपनी एक खास नेमत का जिक्र कर रहे हैं जो कि इन पर अल्लाह ताला ने किया, बावजूद इनकी नाफरमानियों के। ये कौम जो थी अल्लाह ताला और उसके रसूल की नाफरमानी कर रही थी। तो जब कौम को पानी की ज़रूरत हुई, अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कहा कि अपना असा जो है वो पत्थर को मारे और वहाँ से 12 चश्मे जो थे वो निकल आए। हर कबीले के लिए एक चश्मा निकला। ये 12 कबीले जो थे ये कौन थे? ये हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के जो 12 बेटे थे ना, ये उन 12 बेटों के ही ये 12 कबीले थे। और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के जो 2 बेटे थे, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और बिन्यामीन जो थे, ये एक बीवी से थे और बाकी 10 बेटे उनके दूसरी बीवी से थे। तो इस तरह 12 कबीले थे, जिन 12 कबीलों के लिए अल्लाह ताला ने इनके लिए पानी का बंदोबस्त कर दिया। और अल्लाह ताला ने ये भी फरमाया कि अब इन चीज़ों में से खाओ पियो, लेकिन फसाद ना फैलाओ दुनिया में, फसाद ना फैलाओ ज़मीन में। पहले जो था वो ये जो कबायली सिस्टम था ना, ये बहुत ज़्यादा मजबूत था। इसलिए अल्लाह ताला ने 12 चश्मे इनके लिए बनाए, क्योंकि ताकि एक कबीला जो है वो हर अपने अपने ही जगह से पानी पिए। क्योंकि अगर इन कबीलों में आपस में जो लड़ाइयाँ होती थी ना, वो बहुत साल तक चलती थी। तो इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि अपने अपने कबीले से ही पानी पिए। नेमत को पाकर शुक्र करना चाहिए और अगर ना मिले तो उस पर सब्र करना चाहिए। नेमतों के इस्तेमाल को सही तरीके से उसको इस्तेमाल करना इबादत है और नेमतों का गलत इस्तेमाल जो है वो फसाद कहलाता है। अब क्योंकि पानी का जिक्र आया है तो मैं एक नमाज का भी जिक्र कर दूं कि कहत साली जब पानी बारिश नहीं होती तो उस वक्त एक नमाज पढ़ी जाती है, उसे कहते हैं नमाज इस्तिस्का, जो बारिश के लिए पढ़ी जाती है। और ये मस्जिद में नहीं पढ़ते बल्कि इसको खुले मैदान में पढ़ते हैं, मस्जिद के बाहर इसको पढ़ा जाता है। इस नमाज को इसे कहते हैं नमाज इस्तिस्का। वाइस कुल तुम, और जब तुमने कहा ए मूसा मूसा हम हरगिज़ सब्र नहीं करेंगे। तो ये यहाँ पर अब कहा जा रहा है कि ये जो कौम थी ना, इन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि मूसा हमने जो है हमें ये सब्जियाँ वगैरह चाहिए, अब हमें। वाइस कुल तुम या मूसा लन नस्बिरा, अब जब उन्होंने कहा, ये जो कौम थी इन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि हम सब्र नहीं करेंगे, हमें मनो सलवा नहीं चाहिए, हम ये खा के अब थक गए हैं, तो अब हमें जो है वो सब्जियां वगैरह चाहिए। ये कौम जो थी ना, ये मिस्र की एक गुलाम वाली ज़िंदगी गुजार रही थी मिस्र के अंदर ये। तो इनको वही चीज़ें बार बार याद आ रही थी। इनको मनो सलवा अल्लाह ताला ने इनके लिए नाजिल किया, इनके लिए चश्मे भी अल्लाह ताला ने निकाले, इनके ऊपर आसमान के ऊपर इनके ऊपर साया किया बादलों का, जहाँ चलते थे सहरा था बिल्कुल, तो जहाँ पर चलते थे अल्लाह ताला ने इनके ऊपर बादलों का साया किया। लेकिन इन्होंने हर नेमत की अल्लाह ताला का इनकार किया, किसी भी नेमत का शुक्र नहीं अदा किया। और इन्होंने कहा कि हमें तो सब्जियाँ चाहिए।
اپنے رب سے دعا کیجیے کہ ہمارے لیے زمین میں جو سبزیاں اگتی ہیں، بکلیاں سبزیاں اور باقی سائیاں اور ککڑی اور کھیرے جو ہوتے ہیں، فومیا گندم، اور ایک ترجمہ اس کا لہسن بھی کیا گیا ہے، آدھا سیاہ دال، خاص طور پر مسور کی دال، اور بصلیہ اور پیاز. اور انہوں نے کہا کہ ہمیں اب یہ جو ہے نا منو سلوانی چاہیے، اب ہم اسے نا اگتا گئے ہیں. تو پھر اللہ تعالیٰ نے آگے سے کہا کہ تستبدلون، کیا تم بدلنا چاہتے ہو اس چیز کو جو کہ ادنا ہے اس چیز کے بدلے میں جو تمہارے پاس عمدہ ہے. یعنی کہ تم اس چیز کو بدلنا چاہ رہے ہو، تمہارے پاس ایک عمدہ چیز مل رہی ہے، تمہیں تو منو سلوا مل رہا ہے، اور تمہیں اب چاہیے، تمہیں ککڑی اور سبزی چاہیے، اس طرح کی چیزیں تمہیں چاہیے. تو اللہ تعالیٰ کو کہ انہوں نے دوبارہ ایک دفعہ نافرمانی کی، ناشکری کی، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا کہ اہبطوا، تم نکل جاؤ اس شہر سے، تم چلے جاؤ جس جگہ پہ تم رہ رہے ہو، اس یہاں سے نکل جاؤ، یہاں پہ تو تمہیں نعمتیں مل رہی ہیں اللہ تعالیٰ کی، یہاں سے چلے جاؤ. یہ لوگ مصر سے آئے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جس جگہ پہ تمہیں یہ سبزیاں مل رہی ہیں اب تو وہاں پہ دوبارہ چلے جاؤ اور وہاں سے سبزیاں وغیرہ تم کھاؤ اپنی. اب یہاں پر یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ کہاں پر اترنے کا حکم ہوا. تو اس کے بارے میں دو قول ملتے ہیں، مفسرین جو ہے وہ دو باتیں اس کے بارے میں بتاتے ہیں. ایک کے نزدیک تو یہ ہے کہ ویسے ہی ان کو حکم دیا گیا کہ دوسرے شہر میں چلے جاؤ، اور دوسرا قول جو ہے وہ یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے ان کو جہاد کا حکم دیا، وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا، جب ہم نے آیت نمبر پڑھی ہے نا ابھی ہم نے 58، کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا تھا کہ تم جہاد کرو اور دوبارہ واپس جا کے اپنی زمین لو. تو یہ دو قول ملتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا تھا کہ واپس چلے جاؤ، تو انہوں نے ایسا نہیں کیا، اور اللہ تعالیٰ نے پھر ان کے اوپر ذلت اور محتاجی ان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے پھر نازل کر. ان لوگوں کے اندر سنگ دلی اور بے حسی بہت بڑھ گئی تھی، کیونکہ انہوں نے نبیوں کو قتل کیا تھا، اور نبیوں کو قتل کر کے اتنے بڑے گناہ تھے کہ ان کے اندر جو تھے وہ بہت زیادہ آسانیوں میں یہ وہ لوگ پڑ گئے تھے، اور ان کے اندر آسانیوں کی کیفیت طاری ہو گئی تھی. انہوں نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو قتل کیا، انہوں نے حضرت زکریا علیہ السلام کو قتل کیا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انہوں نے قتل کرنے کی سازش کی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو آسمان پر بلا لیا، اور اس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا. اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے فرمایا فضلتم علی العالمین، اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ تمہیں تمام جہانوں پر ہم نے فضیلت دی ہے. لیکن یہ لوگ جو تھے آسائشوں میں پڑ گئے، آسانیوں میں پڑ گئے، انہوں نے اپنے آنے کا مقصد بھلا دیا، اور اس طرح ان کے اوپر یہ کیفیت طاری ہو گئی، اور ان کے دل اتنے سخت ہو گئے کہ انہوں نے نبیوں تک کو قتل کر دیا. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.